प्यारे बच्चों, आज हम छठी जमात उर्दू की किताब से 25वें सबक पहली हिंदुस्तानी खिलाबाज खातून इस सबक का मुताला करेंगे। ये आपकी किताब का सफा है बच्चों। सबसे ऊपर सबक का नाम लिखा हुआ है पहली हिंदुस्तानी खिलाबाज खातून और इस तरफ इदारा लिखा हुआ है, यानी इस सबक को पूना में जो बाल भारती का इदारा है उसने लिखा है। आइए बच्चों, सबक शुरू करने से पहले हम पहली बात देखते हैं। हमारे साबिक सदर APJ अब्दुल कलाम ने नेशनल एरोनॉटिक्स एंड स्पेस एडमिनिस्ट्रेशन यानी नासा में लगी हुई एक तस्वीर देखी जिसमें टीपू सुल्तान की फौज को अंग्रेजों से जंग करते हुए दिखाया गया है और पस मंजर में चंद रॉकेट परवाज कर रहे हैं। अब्दुल कलाम कहते हैं 20वीं सदी में हिंदुस्तानी रॉकेट के इर्तिका को टीपू सुल्तान के 18वीं सदी के ख्वाब की ताबीर कहा जा सकता है। इससे जाहिर होता है कि सबसे पहले जंगों में रॉकेट का इस्तेमाल 18वीं सदी में टीपू सुल्तान ने किया। रॉकेट में बैठकर खिला में जाने वाले को क्या कहते हैं बच्चों? हिंदुस्तान के कुछ खिलाबाजों के नाम बताइए, आपको याद है? बच्चों, रॉकेट में बैठकर खिला में जाने वाले को खिलाबाज कहते हैं और हिंदुस्तान का पहला खिलाबाज राकेश शर्मा है। इस सबक में कल्पना चावला के खिलाबाज बनने के वाकये को बयान किया गया है, जो हिंदुस्तान की पहली खिलाबाज खातून थी। सबक में बताया गया है कि इंसान में कुछ पाने की ख्वाहिश, हिम्मत और हौसला और मुस्तकिल मिजाजी हो तो वो जरूर अपनी मंजिल को पा लेता है। आइए बच्चों, सबक शुरू करते हैं। जमीन इस कायनात का एक छोटा सा सैयारा है जिस पर जिंदगी की नशोनुमा के सारे सामान मौजूद हैं। साइंस ने इंसानी जिंदगी को बेहतर बनाने और उसे संवारने में अहम किरदार अदा किया है। नई चीजों की खोज और तरह तरह की इजादात ने हमारी बहुत सी मुश्किलात दूर कर दी हैं और जिंदगी गुजारने को आसान बना दिया है। जमीन के बाद साइंस की तरक्की ने आसमान का रुख किया और खिला में परवाजों का सिलसिला शुरू हुआ। जमीन के ऊपर 60 किलोमीटर तक हवा मौजूद है, लेकिन तकरीबन 350 किलोमीटर के बाद उसकी हद खत्म हो जाती है। फिर दूर दूर तक खिला है जहां ना आवाज है, ना हवा, ना रोशनी। रूस ने सन ईस्वी 1957 में अपना खिलाई जहाज स्पुतनिक अव्वल खिला में भेजकर खिलाई परवास की इब्तिदा की। फिर लाइका नामी कुतिया खिला में भेजी। अमेरिका ने भी 2 कुत्ते और बंदर खिला में रवाना किए। गोया ये इंसानों को खिला में भेजने की तैयारी की जा रही थी। 21 जुलाई सन ईस्वी 1969 को अमेरिका के अपोलो 11 के जरिए भेजे गए नील आर्मस्ट्रॉन्ग ने पहली मर्तबा चांद पर कदम रखा। उनके साथ 2 खिलाबाज और भी थे। खिलाई तहकीकात का ये सिलसिला अब भी जारी है। हमारा मुल्क भी इसमें शामिल है। हैदराबाद के राकेश शर्मा पहले हिंदुस्तानी खिलाबाज हैं। उनके खिला में पहुंचने पर उस वक्त की वजीर आजम इंदिरा गांधी ने उनसे राब्ता कायम करके पूछा था कि वहां से हमारा हिंदुस्तान कैसा नजर आ रहा है। इसके जवाब में राकेश शर्मा ने इकबाल का ये मशहूर मिसरा दोहराया था, सारे जहां से अच्छा हिंदोसिता हमारा। रियासत हरियाणा के शहर कुरनाल की कल्पना चावला को पहली हिंदुस्तानी खिलाबाज खातून होने का फख्र हासिल है। वो 1 जुलाई यानी 1 जुलाई सन ईस्वी 1961 को एक मुतवस्सित खानदान में पैदा हुई। उनके वालिद बनवारी लाल चावला एक छोटे व्यापारी हैं और माँ एक घरेलू खातून। कल्पना उनकी छोटी बेटी थी। आम सी दिखाई देने वाली सांवली और दुबली पतली कल्पना धुन की पक्की और इरादे की मजबूत थी। उन्हें बचपन ही से मुताले का शौक था और मौसीकी से दिलचस्पी थी। उन्हें अपनी सहेलियों के साथ बाग में घूमना भी पसंद था। कल्पना ने कुरनाल बाल निकेतन स्कूल में इब्तिदाई तालीम हासिल की। फिर सन ईस्वी 1982 में पंजाब इंजीनियरिंग कॉलेज चंडीगढ़ से एरोनॉटिक इंजीनियरिंग में ग्रेजुएशन किया। बच्चों, एरोनॉटिक का मतलब होता है हवाई जहाज डिजाइन करने, तैयार करने और बनाने का इल्म।
اس کے بعد اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے لیے وہ امریکہ چلی گئیں۔ وہاں انہوں نے ٹیکساس یونیورسٹی سے ایرو اسپیس انجینئرنگ میں پوسٹ گریجویشن اور اسی مضمون میں کولوریڈو یونیورسٹی سے ڈاکٹریٹ کی ڈگری بھی حاصل کی۔ کلپنا چاولہ نے اپنے تربیت دینے والے شخص سے شادی کر کے امریکہ کی شہریت حاصل کر لی۔ سن عیسوی 1988 میں کلپنا چاولہ امریکہ کی خلائی تحقیقی مرکز ناسا سے وابستہ ہوئی۔ اس کے بعد کیلیفورنیا کی ایک کمپنی میں صدر اور تحقیقاتی سائنسداں کے طور پر کام کرنے کے لیے انہیں چنا گیا۔ ان کے تحقیقی کاموں سے متاثر ہو کر ناسا نے انہیں خلائی سفر کے لیے منتخب کیا تھا۔ سن عیسوی 1997 میں پہلی بار امریکی خلائی ایجنسی ناسا کے اسپیس شٹل کے ذریعے انہیں خلا میں جانے کا موقع ملا۔ انہوں نے زمین کے گرد 252 چکر لگائے اور 65 لاکھ میل کا سفر کیا۔ اسی طرح انہوں نے خلا میں 376 گھنٹے اور 34 منٹ گزارے۔ دوسرے سفر کے دوران اس وقت کے وزیر اعظم اندر کمار گجرال نے کلپنا چاولہ سے بات چیت کرتے ہوئے جب انہیں اقبال کا یہ مصرع یاد دلایا، ستاروں سے آگے جہاں اور بھی ہیں، تو کلپنا چاولہ نے کہا تھا، ہاں میں نے بھی یہ سنا تھا، لیکن آج اپنی آنکھوں سے دیکھ رہی ہوں۔ کلپنا نے اس سفر کے متعلق اپنے خیالات ان الفاظ میں بیان کیے تھے، میں نے کبھی یہ نہیں سوچا کہ میں کس ملک اور کس نسل سے تعلق رکھتی ہوں۔ خلائی تحقیقات انسانیت کی بھلائی کے لیے ہیں۔ میں نے خلا میں یہی عزم کیا تھا کہ مجھے اس کے لیے محنت کرنا ہے۔ اس سلسلے میں مجھ سے جو کچھ ہو سکے گا ضرور کروں گی۔ کلپنا چاولہ دوسری بار 16 جنوری سن عیسوی 2003 کو امریکی خلائی شٹل کولمبیا کے ذریعے خلا میں گئیں۔ ان کے ساتھ دیگر 6 خلاباز تھے، جن میں ایک امریکی خاتون لورل بھی تھیں۔ ناسا کی جانب سے خلابازوں کو اس سفر میں کچھ چیزیں اپنے ساتھ لے جانے کی اجازت دی گئی تھی۔ کلپنا اپنے ساتھ وہ ٹی شرٹ لے گئی تھی جو ان کے اسکول یونیفارم کا حصہ تھا، اور وہ قمیض بھی جس پر ان کے انجینئرنگ کالج کا مونوگرام تھا۔ ان کے پاس 2 چھوٹے میڈل بھی تھے۔ خلا میں 16 دن رکنے اور 80 سے زیادہ تجربات کرنے کے بعد وہ زمین کی طرف لوٹ رہے تھے کہ ان کا شٹل 3600 کلومیٹر کی بلندی پر آسمان میں ایک حادثے کا شکار ہو گیا۔ اس حادثے میں 7 خلابازوں کی موت واقع ہو گئی۔ کلپنا چاولہ کو ان کی موت کے بعد ناسا کی جانب سے اعزازات سے نوازا گیا۔ حکومت ہند اور ریاستی حکومتوں نے ان کی یاد میں کئی اہم کام انجام دیے۔ ان کی یاد میں طلباء کے لیے وظائف جاری کیے گئے۔ 12 ستمبر سن عیسوی 2002 کو چھوڑے گئے بھارت کے مصنوعی سیارے کو کلپنا 1 کا نام دیا گیا، یعنی کلپنا 1 کا نام دیا گیا۔ کلپنا چاولہ کی یہ خواہش تھی کہ ہندوستانی لڑکیاں ناسا کے ذریعے تربیت حاصل کریں۔ ان کی کوشش کے نتیجے میں سن عیسوی 1996 سے ہر سال بھارت کی 2 لڑکیوں کو تربیت حاصل کرنے کی اجازت دے دی گئی۔ اپنے اسکول کی تعلیم کے زمانے میں چاند ستاروں کے چارٹ بنانا اور ڈرائنگ کے پیریڈ میں جہازوں کی تصویریں بنانا کلپنا چاولہ کا پسندیدہ مشغلہ تھا۔ کبھی جہازوں کو آسمان میں اڑتا ہوا دیکھ کر وہ اپنی سائیکل تیز تیز دوڑاتی اور ان کا پیچھا کرنے کی کوشش کیا کرتی تھی۔ انہوں نے آسمان کی سیر کا جو خواب دیکھا تھا وہ پورا ہوا، اور ان کا یہ قول سچ ثابت ہوا، میں خلائی مشن کے لیے بنی ہوں اور اسی کے لیے مروں گی۔ یہ تھا بچوں چھٹی جماعت اردو کی کتاب سے 25واں سبق، پہلی ہندوستانی خلاباز خاتون۔ انشاءاللہ ہم جلد ملتے ہیں ایک نئے سبق کے ساتھ۔ تب تک کے لیے خدا حافظ۔